अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम ज़ईम एक नए वीलॉग के साथ। आज का वीलॉग थोड़ा सा अनोखा है। पाकिस्तान और भारत में अब तक 3 जंगें लड़ी जा चुकी हैं। ये खलीज कभी भी कम नहीं हुई। जब आम हालात होते हैं, पुरअमन हालात होते हैं, तो उनको हम जंग बंदी के हालात कहें तो गलत ना होगा, क्योंकि पाकिस्तान और भारत की एजेंसीज हमेशा ही एक दूसरे के खिलाफ ताक में रहती हैं और कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती। अब हालिया एक नेटवर्क पाकिस्तानी एजेंसीज ने पकड़ा है और उस नेटवर्क में इंडियन रॉ के जो ऑफिसर्स हैं वो अपने सहाफ़ियों को इस्तेमाल कर रहे हैं बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी के लिए। पाकिस्तान में जो बलूचिस्तान का एरिया है उधर पहले से अलहदगी पसंद और बहुत सारे फरारी हजरात वो ऑलरेडी पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी के वाक़यात करते रहते हैं। जैसे उनकी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस बनी हुई हैं, बलोच लिबरेशन आर्मी है, बलोच लिबरेशन फ्रंट है, वो बने हुए हैं और वो पाकिस्तान में इंसर्जेंसी करते रहते हैं, दहशत गर्दी के वाक़यात करते रहते हैं और उनको इंडियन सपोर्ट हासिल है। इंडियन एजेंसी रॉ जो है खुफिया एजेंसी, उसके ऑफिसर्स हमेशा से इसकी ताक में रहते हैं और लोगों को। अब एक सहाफ़ी है मनीष रॉय, उसका नेटवर्क पकड़ा गया है। वो पाकिस्तान के अंदर एक अब्दुल जब्बार करीम शख्स के ज़रिए बलोच लीडरों के साथ और बलोचों के साथ राब्ते में है और वो इंटरव्यू करने के बहाने पाकिस्तान के लोगों को अपने नेटवर्क में शामिल कर रहा है। वो फंडिंग भी करता है और वो उसका नेटवर्क जो है पकड़ा गया है। अब्दुल जब्बार के ज़रिए इस नेटवर्क को ना सिर्फ फंडिंग की जाती है बल्कि बहुत सारी दस्तावेज़ात और प्रोपेगेंडा भी किया जाता है और उनको ये मोटिवेशन दी जाती है कि वो पाकिस्तान से अलहदगी की बात करें और पाकिस्तान के अंदर बेअमनी ख़राब करते रहें और मामलात को ख़राब रख के लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज और पाकिस्तान के अंदर की हालत को ख़राब रखें ताकि उनकी आवाज़ को दुनिया में फैलाया जाए और ज़ाहिर किया जाए कि ये अलहदगी पसंद हैं, आज़ादी पसंद हैं और इन लोगों को पाकिस्तान ने शायद दबा के रखा हुआ है। ये मनीष जो है सहाफ़ियों की, मैं भी एक सहाफ़ी हूँ, तो सहाफ़ियों के हमेशा से एजेंसीज के साथ जो राब्ता रहा है उस खबर में बड़ी एहतियात बरतने की ज़रूरत होती है कि आपको कोई टूल के तौर पे इस्तेमाल ना कर ले। मगर यहाँ पे तो शायद तवज्जो भी वैसे ही महसूस होती है कि वो खुद से करना चाह रहा है। पाकिस्तान में इंसर्जेंसी के लिए इंडिया की इस तरह की कार्रवाइयों का ये पहला वाक़या नहीं है। इससे पहले भी आपको याद होगा जब यूरोप की एक लैब जिसे डिसइंफो लैब कहते हैं, वो एक एनजीओ है जिसमें बहुत सारे रिसर्चर्स मौजूद हैं, उन्होंने एक इंडिया का नेटवर्क पकड़ा जो यूरोप में ऑपरेट कर रहा था। इस नेटवर्क का अव्वलीन मकसद पाकिस्तान को डिस्क्रेडिट करना था यूरोपी और मगरबी दुनिया के मुल्कों के अंदर। और इनका तरीक़ाकार क्या था कि ये अपनी एक बिजनेस कंपनी के ज़रिए बहुत सारे फेक, इन्होंने कम से कम 750 के करीब फेक वेबसाइट्स बना रखी थी जो मिलते जुलते नामों के साथ थी। जैसे टाइम्स ऑफ यूरोप है तो उसको यूरोप टाइम करके तो बहुत सारी वेबसाइट्स बना रखी थी जिसमें पाकिस्तान के खिलाफ खबरें डाली जाती थी और वो खबरें ये हुआ करती थी कि जैसे पाकिस्तानी स्टेट को दहशतगर्द स्टेट जाहिर करना, बहुत सारे दुनिया के वाक़यात को जो दहशत गर्दी के वाक़यात हैं उनको लिंक करके पाकिस्तान के साथ वो पोर्ट्रे करना, ताकि सुबह जब यूरोपी यूनियन के लोग, UNHCR के लोग जब वो सुबह सुबह अपनी अखबार पढ़ें और वो निकलें घर से तो उनके जहन में ये बना दिया जाए, एक तस्वर क्रिएट कर दिया जाए झूठा कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट स्टेट है और स्टेट लेवल पे ये दहशत गर्दी करते हैं। ये मोदी के दौर में, जब मोदी का स्टार्ट हुआ था रजीम का, तो उनके दौर में पाकिस्तान को एक आइसोलेट करने की, दुनिया से काटने की पॉलिसी पर अमल किया गया और बहुत बड़ी बिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट करके इस तरह की चीज़ें क्रिएट की गई थी।
یہ ایک ایسا ہی کام تھا جس طرح کلبھوشن یادیو ایک انڈین کمانڈر، نیوی کمانڈر ہے جو ابھی تک سرونگ ہے، اور پاکستان کے اندر وہ پکڑا گیا بلوچستان سے انسرجنسی کرتے ہوئے، اور بعد میں اس نے کنفیشنل سٹیٹمنٹس دیں جو بظاہر میڈیا پر بھی آئیں، جس میں انہوں نے کہا کہ میں نے بہت ساری کراچی میں دہشت گردی کی ہے، میں نے بلوچستان کے بلوچوں کے ساتھ مل کر انہیں موٹیویٹ کر کے میں نے دہشت گردی کروائی، اور انڈین کا بہت زیادہ ادھر انفلوئنس ہے، اور یہ ساری باتیں اب تک آن ریکارڈ ہیں۔ اب یہ جو منیش رائے والا ایک نیٹ ورک ہے، ایک صحافی ہونے کے ناطے اس طرح کا کام کرنا، کیونکہ صحافیوں کو بہت ساری جگہوں کی ایکسیس ہوتی ہے، حکومتیں ان کو عموماً نہیں روکتی، ان کے ویزے نہیں رکتے، ان کو اپنے کام کے لیے پروفیشنل ڈیوٹیز کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کا موقع مل جاتا ہے۔ تو بہت ساری جیسے این جی اوز کے لوگ ہیں، وہ جب اپنے پروجیکٹس کے لیے دنیا کے کسی بھی کونے میں جانے لگتے ہیں تو دوسری حکومتیں بھی ان کو سپورٹ کرتی ہیں اور ان کو ایکسیس ہوتی ہے۔ تو اسی طرح صحافت کا شعبہ ہے، اور اس طرح کے شعبے کو اس طرح سے بدنام کرنا، اس طرح سے استعمال کرنا، یہ ہمیشہ سے ہی ایجنسیوں کا وتیرہ رہا ہے۔ ابھی ریسنٹلی یہ جو منیش رائے پکڑا گیا ہے، یہ اپنے را کے کرنل اشوک کے ساتھ رابطے میں ہے، اس کے ذریعے آپریٹ کرنا ہے۔ کرنل اشوک وہ شخص ہے جو را کے بلوچستان ڈیسک کا ہیڈ ہے، اور اس کے ذریعے ہی فنڈنگ ہوتی ہے، اور یہ بلوچستان میں انٹرویو کرنے کے بہانے اپنا پروپیگنڈا اور اپنی فنڈنگ اور اپنے میسیجز پہنچاتے ہیں۔ یہ نیٹ ورک جب کلبھوشن یادیو پکڑا گیا تھا اور انہوں نے اپنی بہت ساری کنفیشنل سٹیٹمنٹس دے کے یہ مان لیا تھا کہ میں پاکستان میں دہشت گردی ایک عرصے تک کر رہا ہوں، تو اس وقت اچانک اس کے پکڑے جانے کے بعد یہ سارے نیٹ ورک انڈر گراؤنڈ چلے گئے تھے، مگر ایک دفعہ پھر وہ کارروائیاں نظر آنے لگ گئی ہیں اور ان کا بھی سراغ لگ گیا ہے۔ یقینی طور پہ یہ جنگ ہمیشہ سے ایجنسیوں کی آپس میں چلتی رہتی ہے، اور پاکستان اور انڈیا کے درمیان یہ معاملات جو ہیں یہ کبھی بھی اس طرح سے طے نہیں ہوئے، اور بظاہر خیر سگالی اور دوستی کی باتیں کی جاتی ہیں، مگر وہ پریکٹیکلی کہیں نظر نہیں آتی۔ مجھے حیرت ہوتی ہے میجر گورو اچاریہ پہ، جو بڑی بڑی باتیں کرتا ہے پاکستان کے خلاف، اور بڑی گھٹیا سی زبان استعمال کرتے ہوئے وہ انڈیا کو ایک بہت بڑا ملک کے طور پہ پورٹرے کرتا ہے۔ تو حرکتیں ان کی دیکھیں، میجر صاحب کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ان کی ایجنسی کیا حرکتیں کرتی ہے۔ کبھی یہ بھی ایکسپوز کریں میجر صاحب، آپ بیٹھیں اپنے یوٹیوب چینل پہ، اپنے سوشل میڈیا پہ، اور بتائیں کہ انڈین کرونیکلز کیا تھا، جس کو یورپ کی ڈس انفو لیب نے، پاکستان کی کسی ایجنسی نے نہیں، یورپ کی ڈس انفو لیب نے جس کو ایکسپوز کیا تھا۔ اور ان کا ماننا ہے کہ یہ 750 جو ویب سائٹس پروپیگنڈا دنیا میں جھوٹ پھیلا رہی ہیں، یہ ویب سائٹس ابھی تک مکمل طور پہ پکڑی نہیں گئیں۔ ان میں سے صرف 250 کے قریب ویب سائٹس پکڑی گئی ہیں جو پاکستان کو دنیا میں بدنام کر رہی ہیں۔ اور ایک اور جگہ FATF فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس جو ہے، جب اس میں پاکستان نے ان کی تمام اعتراضات دور کر دیے، 35 کے قریب اعتراضات تھے، جب دور کر دیے تو اس وقت آپ کے وزیر خارجہ نے مانا کہ ان کے اعتراضات دور کرنے کے باوجود ہم ابھی تک ان کو کلیئر نہیں ہونے دے رہے۔ تو ایسے حالات ہیں، یہ ہے بڑے ملک کی بڑی کارروائیاں، مگر یہ کارروائیاں بدقسمتی سے ایک نیگیٹیوٹی کو پھیلا رہی ہیں۔ یہ اچھے ہمسائے اور اچھے دوست کی بالکل روش نہیں ہوتی۔ آج کے ویلاگ کے لیے اتنا ہی، ملیں گے ایک نئے ویلاگ میں نئی چیزوں کے ساتھ۔ اپنے دوستوں کے لیے آسانیاں پیدا کیجیے۔ بہت شکریہ۔